अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और आज जो एक सियासी मौज़ूआत चल रहे हैं पूरे मुल्क में और कुछ एक अदालती जो मामला है, अदालती महाज है, वहाँ से जुड़ी चीज़ें हैं। वैसे तो खैर वो भी सियासत से ही जुड़ चुकी हैं चीज़ें, उससे हम कुछ हट के बात कर रहे हैं। दो बहुत अहम खबरें हैं मेरे पास जो आपसे मुतल्लिक हैं, नौजवानों से मुतल्लिक हैं, उसमें हम सबको, हमारी पूरे माशरे से मुतल्लिक हैं। उससे हम सबको खबरदार भी रहना है और अपनी तैयारी भी करनी है, वरना कोई भी किसी भी वक्त अनजाने में फंस सकता है। तो मैं इस पे आपको आज खबरदार कर रहा हूं, उसकी तफसीलात आपको दे रहा हूं। बहुत ही इसकी ज़बरदस्त तफसीलात हैं और अथेंटिक हैं और जो मोतबर ज़राए हैं और इसको आप मुसद्दका ज़राए कह सकते हैं, ये उनकी तरफ से हैं। एक तो जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी जब जाते हैं विजिट्स पे या वहाँ हमारे नौजवान तालीम हासिल करने के लिए हैं, यूरोप के ममालिक हैं, अमेरिका है, चाइना है, यूएई, मिडल ईस्ट, कहीं भी है, वहाँ वो क्या करते हैं और पाकिस्तान में अब उनकी जो हरकत हैं, जो गैर इरादी कुछ फेल हैं, उन पर भी नजर रखने और उस पर कानून को हरकत में लाने का फैसला हुआ है। बहुत ही अहम मामला है जिस पर हम आगे चल के बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं जो एक फायरवॉल का एक इशू है और ये एक टॉक ऑफ द टाउन है कि पाकिस्तान में इंटरनेट पर फायरवॉल लग गई है। अब जनाब हमारी प्राइवेसी है उसकी कोई अहमियत नहीं है। हम जो बात कर रहे हैं, हमारा जो डाटा है उस तक रसाई है, हम रिकॉर्डिंग्स भी हो रही हैं, हम कोई व्हाट्सएप पे चीजें शेयर करते हैं, ईमेल पे करते हैं, कुछ भी हम एक्टिविटी इंटरनेट पर करते हैं तो उसकी मॉनिटरिंग अब हो रही है और हमारी जो एजेंसियां हैं, अदारे हैं, उन तक ये सारी रसाई मौजूद है। ये इस वक्त बात चल रही है, उसकी वजह से हमारा जो इंटरनेट है उसकी स्पीड भी मुतासर हुई है। लेकिन इस पे कुछ एजुकेशन, कुछ मैंने इस पे थोड़ी वर्किंग की, जो कि ये है क्या और इसके जो ये जो कुछ कहा जा रहा है उसमें कितनी हकीकत है। देखिए, सर्वेलेंस तो एक फैक्ट है, वो हमेशा से है। वो इंटरनेट नहीं भी था तो निगरानी और एजेंसियां भी और किसी भी मुल्क की जो कौमी सलामती के अदारे हैं, कानून नाफज करने वाले अदारे हैं, जो मुजरमों का पीछा करते हैं, जो मुल्क दुश्मनों का पीछा करते हैं, वो ये निगरानी, सर्वेलेंस, जासूसी, ये सारे काम करते हैं। लेकिन ये आम आदमी के लिए, हम सब के लिए एक इस तरह का खतरा कि हम कुछ भी कहें तो करें, कोई बात भी करें तो वो नजरों में है और वो ओपन है, कोई प्राइवेसी नहीं है, कोई चीज खुफिया नहीं है। इस पे थोड़ी हमें अब जानना चाहिए कि क्या वाकई फायरवॉल जो है लगने से हमारा जो डाटा है, जैसे मैं ये अभी वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं, अभी मैंने अपलोड नहीं किया, किसी को पता चल जाए बैठ के कि जनाब अहमद मंसूर ने अपने मोबाइल पे ये वीलॉग रिकॉर्ड किया है और उस तक ये पहुंच जाए। तो जनाब इस हवाले से अब पहले तो यह है कि फायरवॉल है क्या। आप देखते होंगे आपके जो विंडोज या कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसमें भी फायरवॉल और ये सारी प्रॉक्सीज और बाकी सब चीजें हम इन टर्म से हमें पता है। तो ये वही कुछ है। विंडो फायरवॉल आपने सुना होगा, उसके कुछ लेवल थे, लेवल हैं। बिल्कुल एक माइनर उसका लेवल है, मॉडरेट है और बहुत उसका एक हार्ड लेवल है। जब आप वो अप्लाई करते हैं तो बहुत सारे जो सॉफ्टवेयर हैं वो चलते ही नहीं है जब तक हम उनको अलाउ ना करें। तो कोई भी ऐसी चीज हम इंस्टॉल करने लगे तो फौरन मैसेज आ जाता है कि आप वाकई इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं। वो फायरवॉल आपको रोक रही होती है, जो आपने लगाई हुई है, कि आपकी मर्जी के बगैर आपके कंप्यूटर में, आपके मोबाइल में कोई जो एजेंट है, एजेंट से मुराद ये कंप्यूटर को सॉफ्टवेयर और मालवेयर, इस एजेंट की मैं बात कर रहा हूं, वो घुस के उसको इंस्टॉल करके अंदर आपके एक बैठ ना जाए और आप पे नजर ना रखे, आपका फोन या आपकी डिवाइस कॉम्प्रोमाइज ना हो जाए। तो बेसिकली फायरवॉल तो आपको, किसी भी यूजर को ये कंट्रोल देती है। समझ लें कि उसका जो घर है, उसका दरवाजा है, उस पर एक कंट्रोल हो गया, चौकीदार के तौर पर वो उसमें बैठती है। और इसमें जो इंटरनेट लिंक्स हैं, कनेक्शंस हैं, उनको ये रोकती है। बैरूनी खतरात हैं, उसमें जो हमारा डाटा, जाती राजदारी और कंप्यूटर नेटवर्क की दस्तयाबी है, उस पर जो ये हमला करते हैं उसको रोकती है। तो ये प्राइवेसी पर हमला करना बिल्कुल नहीं है, बल्कि प्राइवेसी को बढ़ाना है। अच्छा, फायरवॉल की जो फ्राहम करता है सिक्योरिटी जो शील्ड है, वो इंटरनेट का एक इस्तेमाल है, उसको महफूज बनाता है।
ایون آپ اپنے بچوں کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایسی چیزوں تک ان کی رسائی نہ ہو یوٹیوب پر ویڈیوز پر کہ وہ اخلاقی قدروں سے نیچے ہو، اور اب تک ہو بھی رہا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنا کوئی بھی فیس بک کھولیں، یوٹیوب کھولیں، تو اس پہ آپ کو بہت ساری ویڈیوز آپ نہیں بھی چاہ رہے ہوتے ہیں، کچھ اشتہار ایسے جو وہ آپ کی اسکرینز پہ آ جاتے ہیں، تو آپ نے اپنے بچوں کو بھی اس سے دور رکھنا ہے جن کی ابھی عمر نہیں ہے ان چیزوں کو دیکھنے کی. تو اس طرح آپ اس کو بھی کنٹرول کرتے ہیں ان ٹیکٹکس سے. تو یہ جو پروپیگنڈا ہے یہ کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس فائر وال کی وجہ سے جو ایک انٹرنیٹ مینجمنٹ سسٹم ہے وہ علیحدہ سے لگ رہا ہے، تو وہ کیا کہتے ہوتے ہیں، اس کی ضرورت تو ہے کہ یہاں پہ ہمارے ملک میں اگر کوئی ایسی کمپنی ہے، ایسا سافٹ ویئر ہے جو پاکستان کے قانون کو نہ تسلیم کرے، اچھا وہ یہاں پہ ملک دشمن جو عناصر ہیں وہ یوز کرے، ان پر تو کوئی پابندی انڈیویجولز پر یا کسی طریقے سے لگ جائے. یہ نہیں ہے کہ ہر فون ہی آپ کا کمپرومائز ہو گیا اور آپ کی ہر ڈیوائس ہے وہ جاسوسی نیٹ ورک میں آ گئی. ایک جیسے ابھی جو فائبر ہے اس کے اوپر بھی یہ بات آئی. یہ اب اس کو لے کے یہاں پہ ایک بے چینی پھیلائی جاتی ہے کہ چونکہ یہ فائر وال لگ گئی ہے تو پاکستان میں جناب اب انٹرنیٹ پہ کوئی کاروبار نہیں ہو سکے گا، کام نہیں ہو سکے گا، نوکریاں چلی جائیں گی، جو ہمارا نوجوان ہے وہ متاثر ہوگا. فائبر کی ایگزامپل بھی دی جاتی ہے کہ فائر وال کی وجہ سے وہ فائبر دستیاب نہیں ہے. ٹوٹل فیک نیوز ہے، بالکل جھوٹی خبر ہے. جو فری لانسنگ پلیٹ فارمز ہیں اور جو دیگر انٹرنیٹ سائٹس ہیں ان تک جو رسائی، وہ ناقابل رسائی وہ کیوں ہوتی ہیں؟ جب کسی تکنیکی وجہ سے انٹرنیٹ میں کچھ رکاوٹ ہو، جیسے موبائل نیٹ ورک کی خرابی ہے، کوئی کنفیگریشن غلط ہو گئی ہے، یا کہیں کوئی انٹرنیشنل سب میرین کیبلز کا کٹ جانا ہے، تو ہمیں ان سب چیزوں کو دیکھنا ہے اور کرنا ہے. ایک جو مانیٹرنگ ہے، دیکھنا ہے کہ ہو کیا رہا ہے، یا قانون کے تحت لے کے آنا انٹرنیٹ کے استعمال کو، ان جو یوٹیوب، فیس بک، ایکس کا ہے، ٹویٹر ہے، اس کو کہ پاکستان کے قوانین کی خلاف ورزی نہ ہو. ٹک ٹاک ہے کہ ان پر ایسا مواد نہ ہو جو پاکستان میں معاشرے کی تباہی کا باعث بنے. اس کے لیے ان کمپنی سے بیٹھ کے بات کرنا وہ بالکل علیحدہ چیز ہے، اور اس کو دیکھنا، اس کی مینجمنٹ کرنا بالکل علیحدہ چیز ہے. ایسا کوئی فائر وال یا ایسا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے کہ آپ کا سب کا جو فون ہے وہ کمپرومائز ہو گیا ہے اور آپ کی ہر بات سنی جا رہی ہے. چلیں ایک اس میں ہم دوسرے اینگل سے بھی بات کر لیں گے. ہم یہ سمجھ لیں کہ سنی جا رہی ہے تو احتیاط کریں، مت ایسی سرگرمیوں میں پڑیں کہ جو آپ کو ملک دشمنی کا اس کے آپ کے اوپر ٹیگ لگ جائے، آپ کوئی جرم کی طرف مائل ہو جائیں. تو اس کا فائر وال سے تعلق نہیں ہے، وہ تو آپ کو اپنے اندر ایسی کوئی ڈیوائس لگانی چاہیے، اپنے دماغ میں فٹ کرنا چاہیے کہ ایسی کوئی چیزیں ہیں، یہ پرائیویسی ہے، یا دوسروں کی پرائیویسی میں مداخلت نہیں کرنی، اور جو کردار کشی کرنی ہے، پروپیگنڈا کرنا ہے، فیک نیوز ہے، اس سے دور رکھنا ہے. ڈیوائس کو چھوڑیں، اپنے دماغ میں یہ جو فلٹرز لگائیں. تو یہ ایک چیز ہے جو اس پہ میں نے بات کرنی تھی اور میں نے کی ہے. اب آتا ہوں جو میں نے شروع میں بتایا کہ ایک بہت ہی اہم خبر، یہ بالکل انفارمیشن زبردست ہے. ریاست اور حکومت، ادارے، ہمارے سیکورٹی کے ادارے، ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں، سب اس معاملے میں سیم پیج پہ آ چکے ہیں، فیصلہ کر چکے ہیں. فیصلہ کیا ہے؟ جو ہمارے پاکستانی بیرون ملک جاتے ہیں، ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنتی ہیں، فیس بک ریلز پر، یوٹیوب شارٹس پر، کسی بھی میڈیم پہ، تو وہ کیا کرتے ہیں، لائیو بھی دکھاتے ہیں. وہ کرتے ہیں کہ پیچھے اپنے بیک گراؤنڈ میں وہاں کا کلچر، خواتین بیچ پہ چلے گئے، تو ظاہری بات ہے بیچ پہ جو ماحول ہوگا وہ دکھا اپنے آپ کو رہے ہوتے ہیں، اور یہ شو کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو جی میں تو یہاں بڑی عیاشی کر رہا ہوں، بڑے کھلے ماحول میں ہوں. تو آپ اس ملک کی اقدار، اس ملک کی ان لوگوں کی پرائیویسی کا خیال نہیں کرتے، اور اپنے آپ شوشہ کے لیے ایک اس پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. وہ چیزیں بھی جب وائرل ہوتی ہیں تو وہ اس ملک کا نام بدنام ہوتا ہے. وہ ہمارے باقی پاکستانی جو وہاں جاتے ہیں اور جو وہ ان چیزوں میں وہ انوالو نہیں ہوتے، ان کا یہ نقصان ہوتا ہے. اب یہ ایک اس میں جو ایگزامپل تصویریں بھی کچھ آپ کو سیمپل بھی ہم ساتھ دکھاتے ہیں اسکرین پہ کہ اس طرح کی جو تصاویر آتی ہیں یہ شرمناک ہیں. اس کے اوپر کیا کیا گیا؟ یو اے ای، ترکی، جو کچھ یورپین ممالک ہیں، اس طرح کے واقعات پیش آئے ہیں. اور اس میں اب کیا ہوگا؟ ایسے افراد کو نہ صرف وہ ملک ڈیپورٹ کریں گے، بلکہ جب وہ پاکستان میں آئیں گے تو ان پر تا حیات بیرون ملک سفر کی پابندی لگائی جائے گی. یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے. تو جناب آپ باہر کے ملک میں جاتے ہیں، سفر کرتے ہیں، تو وہاں پر آپ نے جا کے جب اپنے موبائل کا استعمال کرنا ہے
تو खुदारा मुनाजर दिखाएं, पॉजिटिव चीजें दिखाएं। उन वहां के जो अवाम हैं, लड़कियां हैं, औरतें हैं, खवातीन हैं, फैमिलीज हैं, उनको मत दिखाएं। उनको अगर किसी को दिखाना है, बात करनी है, तो उनसे इजाजत लें, उनसे पूछें, जो एक तरीका है। आप अपने आप को दिखाने के चक्कर में और यहाँ पे कि जनाब देखो मैं तो, वो ऐसे हमारे कई यूट्यूबर्स भी हैं, उनका तो काम ही यही है, और सारे, ये नहीं होगा अब। और ये बहुत ही अहम डेवलपमेंट है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में रियासत ने ये फैसला कर लिया है कि नौजवानों की, अवाम की अब इखलाकी तरबियत पर भी तवज्जो देनी है, और डंडे से देनी है, प्यार से नहीं होने वाली। क्योंकि इस नस्ल को जिस तरह एक यूथियापे के जरिए तबाह किया गया है, जहन साजी की गई है, इखलाकी कदरों से उनको बिल्कुल दूर, पस्ती में हैं, वो सारे गिरे हुए हैं, उनके किरदार और सारा गालम गलोच और क्या नहीं बकते, हर चीज उन्होंने बिल्कुल अपना, उनके तरबियत से दूर हो चुके हैं, पूरी नस्ल को खराब किया। तो उनको वापस लेके आना ये बहुत अच्छा कदम है, इस पे अमल होना चाहिए। और तमाम जो हमारे रियासत के अदारे हैं, हमारे जो मुआशरे के जो मुख्तलिफ मुकातबे फिक्र के लोग हैं, सबको इसको सपोर्ट भी करना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे हमारा माशरा वापस अपनी जो रवायात पर आएगा, पाकिस्तान का वकार वो बुलंद होगा, आपका और हमारी बैरून मुल्क दूसरे जो ममालिक हैं उनमें हमारी इज्जत होगी। तो ये बहुत अच्छा इकदाम है, इसको सपोर्ट करना चाहिए। तो ये जो बड़ी खबर है कि आपने अगर बैरून मुल्क जाकर कोई इस तरह के अपने मोबाइल का गलत इस्तेमाल किया और उस वहाँ के जो लोग हैं उनकी जो राजदारी है, उनकी प्राइवेसी का ख्याल ना रखा, तो पाकिस्तान में जब आप वापस आएंगे, आपको मुल्क बदर वो करेंगे, तो फिर आपके ऊपर ता हयात बैरून मुल्क सफर पर पाबंदी लगाई जाएगी। एहतियात करें और इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।